40 मिनट बाद वो अपनी फ्लाइट में बैठा था। जैसे ही जहाज़ ने उड़ान भरी, विलियम ने एक आखिरी नज़र चमचमाते शहर को देखा। इसी शहर में वो रहती थी, फजर मेराज, विलियम जोसेफ की इकलौती बीवी। वो कितनी ही देर खिड़की से झांकता रहा। फजर के साथ गुजरे दिन का एक एक लम्हा आंखों के सामने घूम गया। फिर इसने थककर सीट से पुश्त टिका दी। वो अपनी दुनिया में वापस जा रहा था। वो दुनिया जहाँ अज़ियतें थी, दर्द था, सब कुछ था। इसकी फ़्लाइट 14.5 घंटे की थी। रात 10 बजे उड़ने वाली ये फ़्लाइट अगले दिन 1 बजे के करीब एडिनबर्ग पहुँचती। इसने बैग से हेडफ़ोन निकाल कर दोनों कानों पर जमाए और फिर छोटी सी टेप निकाल कर हेडफ़ोन से जोड़ दी और फिर आंखें बंद करके लेट गया। और इंसान इतना पागल है कि अगले इंसान को तकलीफ़ पहुंचाकर इससे बदला लेकर सुकून महसूस करता है। वो सुकून जो वक्ती होता है। तुफ़ है तुम पर विलियम, अपनी वाइफ को छोड़ आए। कितनी खामोशी से वो वारिद होती थी। इस पल वो विलियम को अपनी शहरक जितना करीब लगी। वैसे ही छोड़ दिया, हालात के रहमो करम पर, जैसे तुम्हारे बाप ने तुम्हारी माँ को छोड़ा था। विलियम ने तड़प कर आंखें खोल दी। वहाँ कोई भी नहीं था। साथ वाली सीट पर एक अधेड़ उम्र आदमी किसी रसाले के वर्क गर्दानी कर रहा था। वो अपने बाप जैसा नहीं था। इसे अपने बाप जैसा हरगिज़ नहीं बनना था। तभी तो वो फजर के लिए मुसलमान हुआ था। तुम अपनी चीज़ें तक नहीं छोड़ते थे। तुम अपनी वाइफ कैसे छोड़ आए विलियम? आवाज़ में इस्तेहज़ा था, तंज था। आज तो हेडफोन भी इसकी आवाज़ को नहीं रोक पाए थे। वो बेचैन हुआ, इधर उधर देखने लगा। क्या तुम ठीक हो? साथ बैठे आदमी ने पूछा। इसे विलियम की हालत अजीब लग रही थी। मैं ठीक हूँ। बेसाख्ता चेहरा दोनों हाथों में गिरा दिया था। अब उसकी आवाज़ नहीं आ रही थी। विलियम का सुकून बर्बाद करके वो जा चुकी थी और कई घंटे जागते रहने के बाद वो जिस कदर थका हुआ था, सो गया, पुरसुकून नींद। और जब आँख खुली तो जहाज़ एडिनबरा में लैंड करने वाला था। इसने खिड़की से झांक कर देखा। सुबह के 8 बजने वाले थे और एडिनबरा में दर्जा हरारत इस वक्त 7 सेंटीग्रेड था। शदीद ठंड पड़ रही थी। आजकल दर्जा हरारत रात में 1 सेंटीग्रेड तक गिर जाता था। वो गौर से देखता रहा। सब कुछ वैसा ही था, फिर भी सब बदला बदला, सब रोशन रोशन क्यों लग रहा था। हालांकि सुबह के 8 बजे भी एडिनबरा में रात का समा था। सुरमई अंधेरा चारों जानिब फैला था। ये अजीब सी कैफियत थी। वो जैकेट पहनता खिड़की से हट गया और फिर 20 मिनट बाद वो एयरपोर्ट से बाहर निकल रहा था। यूनाइटेड किंगडम का छठा मसरूफ़ तरीन एयरपोर्ट, जिसकी भूरी इमारत पर बड़ा सा एडिनबर्ग एयरपोर्ट लिखा हुआ था। वो जगह जहाँ स्कॉटलैंड दुनिया से मिलता था, यह दुनिया स्कॉटलैंड से मिलती थी। ये दूर से ही दिखाई देता था। अगर एडिनबर्ग के बारे में बात की जाए तो ये एक बहुत ही खूबसूरत शहर है जो स्कॉटलैंड में वाक़ है। ये स्कॉटलैंड का दारुल हुकूमत है। ये अपनी तारीख़, सक़ाफ़त और फ़नून लतीफ़ा के लिए मशहूर है। यहाँ आपको तारीख़ी किले, खूबसूरत मनाज़िर और सक़ाफ़ती मेलों का तजुर्बा करने को मिलता है। शहर की खूबसूरती में इसकी कदीम इमारतें, बागात और पहाड़ी इलाके शामिल हैं, जैसे ऑर्थर सेट, जो एक मशहूर पहाड़ी है जिससे शहर का शानदार मंजर देखा जा सकता है। एडिनबरा की ख़ास बात यह है कि ये तारीख़ और जदीदियत का हसीन इम्तज़ाज पेश करता है। अच्छा, यहाँ उर्दू में ना इसको एडिनबरा लिखा हुआ है और इंग्लिश में एडिनबर्ग। अब मुझे नहीं पता ये किस तरीके से सही पढ़ा जाएगा, तो मैं इंग्लिश में एडिनबर्ग पढ़ूँगी और उर्दू में जैसे एडिनबरा लिखा हुआ है। आई डोंट नो इसका रियल नेम क्या है। जोग्राफियाई तौर पर एडिनबरा एक पहाड़ी इलाके में वाक़ है जिसके गिर्द पहाड़ और घने जंगलात हैं। एडिनबरा की सबसे खूबसूरत बात यह है कि इसको अदब का शहर कहा जाता है, क्योंकि यहाँ बहुत से मशहूर अदीब पैदा हुए, जैसे रॉबर्ट बर्न्स, आर्थर कॉनन डॉयल और जे.के. रोलिंग।
جی ہاں، ہیری پوٹر کی مصنفہ جے کے رولنگ ایڈنبرا اولڈ اسموکی کے نام سے بھی مشہور ہے۔ اولڈ اسموکی کہنے کی وجہ سے اس شہر کی تاریخی اور ثقافتی خصوصیات ہے۔ یہ نام خاص طور پر ایڈنبرا کی دھویں دار پتھریلی گلیوں اور قدیم عمارتوں کی طرف اشارہ کرتا ہے، کیونکہ یہاں کی عمارتیں سرمئی ہیں۔ یہاں کی گلیاں اور عمارتیں کئی صدیوں کی تاریخ کی گواہی دیتی ہیں اور ایڈنبرا کی قدیم طرز تعمیر میں اکثر دھوئیں کا اثر ہوتا تھا، خاص طور پر جب کوئلے کے چولہے استعمال ہوتے تھے۔ اس کے علاوہ اسموکی کا لفظ اس شہر کی روایتی اسکاچ وسکی کے ساتھ بھی جڑا ہوا ہے، جو کہ دھوئیں دار ذائقے کی وجہ سے مشہور ہے۔ یہ نام ایڈنبرا کی ثقافتی ورثے، تاریخی اہمیت اور اس کی منفرد خصوصیات کو اجاگر کرتا ہے، جو ایک خاص شناخت فراہم کرتا ہے۔ اسی ایڈنبرا کی خوبصورت صبح میں ولیم کندھے پر بیگ ڈالے ایک ہاتھ میں فون پکڑے جبکہ دوسرے ہاتھ سے کیری تھامے باہر نکل رہا تھا۔ کہاں ہو؟ اس کا انگوٹھا تیزی سے ٹائپ کر رہا تھا، جبکہ ویٹنگ ایریا سے کچھ فاصلے پر ایک خوبصورت سی گاڑی کھڑی تھی، AMG SL روڈسٹر، چمچماتی مرکری رنگ کی کار جس کی چھت کھلی ہوئی تھی۔ سیاہ چمکتے پہیوں والی کار پوری شان و شوکت سے کھڑی اترا رہی تھی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر نیل بیٹھا تھا، جینس شرٹ پر لیدر کی جیکٹ پہنے، مفلر کو کانوں پر لپیٹے اور سر پر گرم ٹوپی اوڑھے وہ ولیم کا ہی انتظار کر رہا تھا۔ جیسے ہی اس کی نظر باہر آتے ولیم پر پڑی، وہ اچھلتا ہوا گاڑی کا دروازہ پھلانگ کر باہر نکلا اور تیزی سے اس کی جانب لپکا۔ اگلے لمحے وہ اس سے چپکا کھڑا تھا، دونوں بازو اس کے گرد جمائے۔ میں نے تمہیں بہت مس کیا، وہ مسرور سا بولا۔ اسے ولیم بہت عزیز تھا۔ آنکھیں بند کیے چہرہ اس کے کندھے پر ٹکائے وہ کسی حسینہ کی طرح اس سے چپکا ہوا تھا، جبکہ ولیم کے ہاتھ پہلو میں ہی رہے۔ اس نے نیل کے گرد اپنے بازو نہیں پھیلائے تھے۔ پیچھے ہٹو، تمہارے جسم سے اٹھتے بدبو کے بھبوکوں سے مجھے کیا آ جائے گی، وہ بے مروتی سے بولا تو نیل منہ بناتا اس سے الگ ہوا۔ گاڑی کو دیکھتے ولیم کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ ہینڈ کیری کو وہیں چھوڑتے وہ گاڑی کی جانب بڑھا۔ بیلا؟ ہاں، اس کی گاڑی کا نام بیلا تھا اور اسے وہ بہت عزیز تھی، حد سے زیادہ، نیل سے بھی زیادہ۔ اب وہ گھوم پھر کر چاروں جانب سے بیلا کا معائنہ کر رہا تھا کہ کہیں کوئی خروش تو نہیں، جبکہ نیل کمر پر دونوں ہاتھ جمائے آنکھیں چھوٹی کیے اسے دیکھ رہا تھا۔ 20 دنوں بعد وہ ایک دوسرے سے مل رہے تھے اور ولیم کو اس سے زیادہ اپنی بیلا کی پرواہ تھی، جو وہ نیل کے حوالے کر کے گیا تھا۔ کندھے پر لٹکا بیگ ولیم نے اتار کر پچھلی سیٹ پر پھینکا اور جب اسے یقین ہو گیا کہ گاڑی بالکل اسی حالت میں تھی جس میں وہ چھوڑ کر گیا تھا تو اس کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ بہت بڑے کمینے ہو تم، دوست سے زیادہ یہ گاڑی عزیز ہے جس نے 20 دن اس کا خیال رکھا۔ نیل بولے بنا نہیں رہ سکا، تو نہ بولتا تو پیٹ میں مروڑ اٹھنے لگتے۔ ایشیائی نین نقش والا نیل ایک انڈین لڑکا تھا۔ لوگ تیزی سے آ جا رہے تھے اور کئی ستائشی نظریں بیلا کی جانب اٹھیں۔ ولیم ان تمام نظروں سے اچھے سے واقف تھا، کیونکہ اس نے یہ گاڑی بہت محنت سے حاصل کی تھی۔ جانتے ہیں کیسے حاصل کی تھی؟ لمبی کہانی ہے، آگے راز کھلے گا۔ مسکراہٹ ولیم کی آنکھوں تک محدود رہی، ہونٹوں تک آنے کی گستاخی نہیں کی۔ اگلے ہی پل وہ اچھلا اور گاڑی کے اندر چھلانگ لگا دی۔ وہ اب ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا تھا، ہاتھ سے چھو کر دیکھ کر محسوس کر رہا تھا۔ ایک دن بھی میں نے اسے باہر نہیں نکالا، گیراج سے ابھی لے کر آیا ہوں۔ نیل نے اس کا ہینڈ کیری اٹھا کر پچھلی سیٹ پر رکھ دیا اور دوسری طرف کا دروازہ کھول کر وہ اندر اس کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھ گیا، جبکہ ولیم ابھی تک خاموش تھا۔ اب جلدی سے مجھے اچھا سا ناشتہ کرواؤ، تمہاری وجہ سے صبح صبح یہاں ایئرپورٹ پر جھک مار رہا ہوں، اس نے بیٹھتے ہی فرمائش کی۔ یوں بھی اسے ولیم سے اس دورے کے سبھی قصے سننے تھے۔ گھر چلتے ہیں، ولیم نے گاڑی سٹارٹ کی۔ وہ اکثر سفر سے واپس آتا تو تھکا ہوتا تھا، پر آج نہیں تھا۔ جانے کیوں ایک نئی انرجی اندر دوڑتی محسوس ہو رہی تھی
او بھائی، خدا کا خوف کر، گھر کے نام پر نیل بھدک گیا۔ تمہارے اس محل جیسے گھر میں مجھے اس وقت جانے کا کوئی شوق نہیں ہے جب تمہارا ڈریکولا جیسا باپ وہاں موجود ہو۔ اس کا حلق تک کڑوا ہوا۔ نیل کو مسٹر جوزف پسند نہیں تھا اور مسٹر جوزف کو تو نیل زہر لگتا تھا، اسی لیے نیل مسٹر جوزف کی موجودگی میں وہاں جانے سے گھبراتا تھا۔ کسی کافی شاپ میں چلتے ہیں، گرم گرم کافی پئیں گے۔ کافی کافی ٹھنڈ ہے یار، اس نے اپنے ہاتھ مسل کر گرمائش پیدا کی، جبکہ منہ سے اڑتی بھاپ ایڈنبرا کو اسموکی بنانے کی ایک اور وجہ لگ رہی تھی۔ جب وہ نیل منہ کھول رہا تھا، سفید دھوئیں نما بھاپ منظر کو دھندلا سا کر دیتی تھی۔ اس نے ڈیش بورڈ پر موجود بٹن دبایا۔ سیاہ رنگ کی جالی نما چھت کی گاڑی کے پچھلے حصے سے کسی چھتری کی طرح کھلتی ان کے اوپر سے گزر کر سامنے ڈیش بورڈ میں فکس ہو گئی، اور اگلے ہی پل بیلا فراٹے بھرتی گہری سرمئی رنگ کی سڑک پر تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی۔ اس صبح میں ایئرپورٹ سے تقریباً 7 میل کے فاصلے پر موریفیلڈ میں واقع جوزف پیلس پوری شان و شوکت سے کھڑا تھا۔ وکٹورین طرز کا بنا یہ پیلس اپنے اونچے مینار اور بے پناہ کھڑکیوں کے باعث دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا۔ اگر بات کی جائے موریفیلڈ کی، تو یہ ایڈنبرا کا ایک مشہور علاقہ ہے جو خاص طور پر اپنے رگبی فٹ بال کی طرح کا میچ ہے جس میں گیند کو ہاتھ میں پکڑ کر حریف کے اینڈ زون میں لے جانا ہوتا ہے، اسٹیڈیم کے لیے جانا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ موریفیلڈ ایک رہائشی علاقے کے طور پر بھی جانا جاتا ہے جہاں وکٹورین اور ایڈورڈین طرز کی عمارتیں موجود ہیں۔ یہاں کے گھر عموماً کشادہ ہوتے ہیں اور اس میں باغات بھی ہوتے ہیں جو اس علاقے کی خوبصورتی میں اضافہ کرتے ہیں۔ یہاں پر گھر ایک دوسرے سے کافی فاصلے پر ہوتے ہیں اور تقریباً ہر گھر کے گرد اپنا ایک باغ ہوتا ہے۔ ایسے ہی 1 ایکڑ پر بنے اس ہرے بھرے سے باغ میں جوزف پیلس موجود تھا۔ پیلس کی ظاہری وضاحت کو سمجھنے کے لیے پہلے وکٹورین اسٹائل کو سمجھنا زیادہ ضروری ہے۔ وکٹورین ہاؤسز یعنی کہ وکٹورین گھر 19ویں صدی کے دوران برطانیہ میں تعمیر کیے گئے تھے، خاص طور پر ملکہ وکٹوریہ کے دورِ حکومت میں، یعنی کہ 1837 سے لے کر 1901 کے دوران۔ یہ گھر عام طور پر اپنی خوبصورتی اور تفصیلی ڈیزائن کے لیے مشہور ہے۔ وکٹورین گھروں میں پیچیدہ اور خوبصورت آرکیٹیکچرل تفصیلات ہوتی ہیں، جیسے کہ کڑھائی، چھوٹی بڑی سی بے شمار کھڑکیاں اور مختلف شکلوں کی چھتیں۔ جوزف پیلس گوتھک طرز پر بنایا گیا پیلس تھا، اس لیے اس کی چھت اونچی تھی جس میں سلیٹ کا استعمال ہوا تھا۔ اسٹینڈ گلاس کی بنی کھڑکیاں کافی بڑی تھیں۔ اس گھر میں کئی کمرے تھے جن میں سے آج تک کچھ کمرے استعمال میں ہی نہیں لائے گئے تھے۔ گہرے سرمئی اور گہرے بھورے رنگ کا بنا یہ جوزف پیلس پہلی نظر میں ہی اپنے دیکھنے والے کو تحیر میں ڈال دیتا تھا۔ سرسبز باغ کے درمیان جو سردیوں میں سوکھ جاتا تھا، بنا یہ گھر پہلی نظر میں کسی قلعے کی مانند لگتا تھا۔ گھر کے گرد چاروں جانب بڑا سا لان تھا اور دائیں جانب بڑا سا باغ بنا تھا۔ باغ اور لان کے گرد کوئی باڑ نہیں لگائی گئی تھی۔ یہاں سبھی گھر ایسے ہی بنے تھے، کسی کو باڑ لگانے کی یا اپنی جگہ کی حد بندی کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ جوزف پیلس زیادہ رقبے پر پھیلا تھا، اور جو خاصیت اسے سب سے الگ بناتی تھی وہ یہ تھی کہ اس علاقے میں اپنی طرز کا وہ اکیلا گھر تھا۔ آس پاس کے گھر اب جدید طرز کے تھے، بہت سارے گھروں کے اسٹرکچر بدل چکے تھے۔ گھر اب زیادہ اونچے نہیں تھے، یہ چوڑائی رخ پر بنے ہوئے تھے، ایک منزلہ دور دور تک پھیلی عمارتیں۔ کوئی گھر ایسا تھا جو 2 منزلہ ہو، ورنہ ڈیزائن تبدیل کر دیے گئے تھے۔ موریفیلڈ میں گھر کسی لائن یا سیدھ میں نہیں بنتے تھے بلکہ بے ترتیب تھے، آگے پیچھے، آمنے سامنے، اور ان کے بیچ جوزف پیلس کسی ڈریکولا کے پرانے محل جیسا کھڑا تھا۔
अगर हम सुबह के इस पहर मरकज़ी भीगी सड़क से उतरकर बाईं जानिब एक पथरीली रविश पर चलते जाएं, तो रविश के आखिर में जोसेफ पैलेस लिखा था। दोनों दूर दूर तक सब्ज़ा था और पैलेस की बाईं जानिब बाग था। सुबह के इस पहर नम आलूद धुंध ने पूरे मौरी फील्ड को अपनी लपेट में लिया हुआ था और ये किसी फव्वार की तरह घरों, दरख्तों, पेड़ पौधों और सड़कों और आसपास के जंगलात पर उतर रही थी। सुबह के इस पहर एक पुरानी सी जर्द रंग की टैक्सी जोसेफ पैलेस के सामने मरकज़ी शाहराह पर आकर रुकी। तुमने मुझे लेट कर दिया, एक अधेड़ उम्र औरत की नस्वानी आवाज़ गूंजी। गाड़ी का दरवाज़ा खुला और वो तेज़ी से बाहर निकली। चुस्त सी पिंडलियों तक आती भूरी स्कर्ट के ऊपर स्याह रंग ऊनी ब्लाउज पहने वो 45 साला मिसिस सूफी थी। पाँव कोर्ट शूज़ में मुक़य्यद थे, बाल छोटे छोटे और घुंघरियाले थे जो बमुश्किल कानों तक आ रहे थे। एक भूरे मफलर को गर्दन के गिर्द लपेटे सुर्ख सफ़ेद रंगत वाली सूफी अब अपने झूले नुमा बैग से पैसे निकालकर ड्राइवर को दे रही थी। फिर वो अपने भारी वजूद को तेज़ी से आगे घसीटती भीगी रविश पर चलती जोसेफ पैलेस की जानिब बढ़ने लगी। इसके चेहरे पर खौफ था, वहशत थी, नौकरी से निकाले जाने का डर था, बेइज्जत होने का डर था। जूतों की टिक टिक की आवाज़ गूंजती चली गई। सुबह के 8 बज रहे थे और इस घर के अफराद 8:30 रोज़ाना नाश्ता करते थे और सोफ़ी वहाँ सालों से खानसामा के फ़राइज़ सरअंजाम दे रही थी। इसे पूरे 5 मिनट लग गए थे मरकज़ी सड़क से पैलेस पहुँचने में। हाथ बढ़ाकर पूरी कुव्वत लगाई और जहाज़ साइज़ लकड़ी का दरवाज़ा खुल गया। दरवाजे में ही पड़े छोटे से कालीन पर जूते साफ़ किए और फिर बैग संभालती अंदर दाखिल हुई। दरवाजे के दोनों जानिब बड़े बड़े शीशों वाली खिड़कियां थीं, जबकि लकड़ी का गहरा भूरा स्याही माइल फर्श दूर तक बिछा था। दाईं जानिब ड्राइंग रूम था, जिसकी दीवारें स्टेन ग्लास की थीं और अंदर सोफ़े रखे थे। वो तेज़ी से चलती ड्राइंग रूम के पहलू से गुजरती आगे बढ़ रही थी। सामने ही बड़ा सा हॉल था, इतना बड़ा जैसे कोई कॉन्फ्रेंस हॉल हो, लेकिन ये मुख्तलिफ था। इस हॉल नुमा लाउंज के मुख्तलिफ कोनों में उठने बैठने की मुख्तलिफ जगहें बनी थी। ड्राइंग रूम से गुजरकर थोड़ा आगे आओ तो दाईं जानिब दीवार पर बड़ी सी लकड़ी की शेल्फ निस्ब थी, जिसमें सजावट की कीमती चीज़ें थीं। कई मेडल्स शान शौकत से सजे इतरा रहे थे। शेल्फ के सामने ही विक्टोरियन सोफ़े रखे थे। ढलवानी शक्ल वाले लकड़ी के ये सोफ़े अपनी मिसाल आप थे। गहरे महरून और स्याह रंग के इम्तजाज में बने सोफ़े, जिनकी उभरी हुई लकड़ी पर नक्शो नगार बने थे। यहाँ खड़े होकर पूरे लाउंज का नज़ारा किया जा सकता था। मुखालिफ सिमत में बाईं जानिब गेस्ट रूम थे और गेस्ट रूम से थोड़ा आगे डाइनिंग हॉल और इसके साथ ही बड़ा सा किचन। डाइनिंग हॉल से थोड़ा आगे सीढ़ियाँ थीं, लकड़ी की मोटी और चौड़ी सीढ़ियाँ जो बालाई मंजिल तक जा रही थीं। लाउंज में कई खिड़कियां थीं जिन पर भारी उम्दा पर्दे टंगे हुए थे और इस वक्त वो सब आधे खुले थे जबकि आधे दोनों जानिब से बंद थे। शेल्फ के सामने सोफ़े पर चौकोर शक्ल में रखे थे, 3 एक जानिब, 3 दूसरी जानिब, 2 दाएं बाएं और दरमियान बेशकीमती कालीन के ऊपर बड़ा सा मेज़ रखा गया था। अगर शेल्फ के साथ देखा जाए तो दीवार पर 5 फुट की पेंटिंग लटकी हुई थी और इसके साथ कई पुरानी तस्वीरें। ये पेंटिंग मिस्टर जोसेफ पैटरसन की थी। पहली ही नज़र देखने पर वो कोई आम इंसान बिल्कुल नहीं लगता था। स्याह सूट पहने वो शख्स अपने खड़े हुए ने नक्श और सुर्द आँखों से कोई वैम्पायर और ड्रैकुला ही लगता था। सुर्ख आँखें, सुर्ख होंठ, शायद उन्हें इस पेंटिंग में किसी वैम्पायर का रूप दिया गया था। हाथों को दोनों जानिब की पैंट में और से वो अपनी सर्द आँखों से ऐसा लगता था जैसे हमें ही देख रहा हो। वो पेंटिंग के अंदर से खून जमा देने की सलाहियत रखता था। सोफ़ी अब तेज़ी से चलती किचन की जानिब बढ़ रही थी और एक शख्स हाथ में लंबा झाड़ू थामे सीढ़ियों की नीचे सफाई करता नज़र आ रहा था। तुम आज फिर लेट हो गई सोफ़ी, जोसेफ को पता चला तो गज़ब हो जाएगा।
किचन से नैनी की आवाज़ उभरी। वो खुद ही नाश्ता बना रही थीं। आई एम सॉरी नैनी, मैंने कोशिश की पर टैक्सी नहीं मिली। वो अब अपना बैग एक जानिब रखती तेज़ी से बर्तन उठाने लगी। मैं बना रही हूँ नाश्ता, तुम जाओ देखो, सफाई मुकम्मल हो गई हो तो बर्तन लगाओ। किचन में नैनी और सोफ़ी के अलावा एक नौजवान लड़की भी थी जो अंडे छील रही थी। ये सोफ़ी की ज़ेरे निगरानी काम करती थी, जबकि नैनी स्कॉच हॉट पॉट को बड़े जबकि नैनी स्कॉटिश हॉट पॉट को बड़े से प्याले में उंडेल रही थी। सोफी के इशारा करने पर लड़की अंडे छोड़कर तेजी से बाहर भागी। इसने भी भूरी स्कर्ट और स्याह ऊनी ब्लाउज पहना हुआ था, जिसके ऊपर एप्रन था और सर पर टोपी थी। लड़की के जाने के बाद सोफी ने एप्रन पहन लिया था। बाहर सफाई वाला मुकम्मल सफाई के बाद अब सीढ़ियों के पीछे बने दरवाजे से बाहर निकल गया। ये दूसरा दरवाज़ा था जो घर के पिछले हिस्से में खुलता था। इस दरवाजे के साथ एक और दरवाज़ा था जिस पर मोटा ताला लगा था और ये हमेशा बंद रहता था, जबकि दोनों जानिब बड़ी बड़ी खिड़कियाँ थीं। सोफ़ी अब नाश्ते का सामान उठाकर जल्दी जल्दी डाइनिंग हॉल में रखे मेज़ पर धर रही थी। नाश्ते में ज़्यादातर सॉसेजेस, बीकन, अंडे, हेरिंग और टोस्ट शामिल थे। इसके अलावा स्कॉच हॉट पॉट, एक किस्म की सूप जो मुख्तलिफ किस्म की सब्जियों और गोश्त के साथ बनाया जाता है और ये सर्द मौसम में ख़ास तौर पर पसंद किया जाता है, का बड़ा सा प्याला मौजूद था। डाइनिंग हॉल की ऊपरी दीवार में बड़ा सा गहरे भूरे रंग का घंटा नस्ब था और इसके ऐन नीचे रखी मेज़ पर एक जानिब ग्रामोफोन, एक तरह का म्यूज़िकल आला रखा था, जबकि दूसरी जानिब टेलीफोन था। डाइनिंग हॉल ओपन था और ये लाउंज से ही मुल्हका था। अल्लाह, कितनी गाढ़ी उर्दू लिखी हुई है इसमें। जैसे ही 8:30 का घंटा बजा, सोफ़ी और वो लड़की बोनी एक जानिब अदब से खड़ी हो गई। नैनी सरबराही कुर्सी के करीब खड़ी थी। मुस्ततील शक्ल का ये मेज़ तरह तरह के लवाजमात से सजा हुआ था। सीढ़ियों पर दौड़ने की आवाज़ उभरी और देखते ही देखते जॉर्ज और निशा भागते हुए आए। गुड मॉर्निंग नैनी। दोनों ने बारी बारी नैनी के दोनों गालों को छुआ और फिर सरबराही कुर्सी के दोनों जानिब बैठ गए। कदमों की चाप एक बार फिर से उभरी और इस बार मिस्टर जोसेफ आते दिखाई दिए। स्याह ड्रेस पैंट पर गहरे रंग का ओवरकोट पहने, बालों को जेल की मदद से पीछे जमाए, चमचमाते जूते पहने वो एक एक जीना उतर रहे थे। चेहरा स्पॉट था, आंखें सर्द। हर रोज़ इसी वक्त पर वो ये जीने उतरते थे। हर रोज़ इसी वक्त पर नाश्ता होता था। हर रोज़ इसी वक्त पर हर चीज़ परफेक्टली तैयार होती थी। सोफ़ी और बोनी के पास हाथ बांधे अब इनका ज़ाती मुलाजिम खड़ा था। गुड मॉर्निंग नैनी। वो कदम धरते नीचे उतर आए और फिर निशा और जॉर्ज की तरह उन्होंने भी नैनी के गाल पर प्यार किया। नैनी हौले से मुस्कुराई। 65 साला नैनी एक हबशी खातून थी जो वो मिस्टर जोसेफ की आया थीं और मिस्टर जोसेफ उन्हें माँ का दर्जा देते थे। बैठ जाएं। नैनी को कंधों से पकड़ते दूसरी जानिब की सरबराही कुर्सी पर बिठाने के बाद अब वो अपनी कुर्सी पर बैठ चुके थे। निशा और जॉर्ज खामोशी से बैठे थे। कैसे हो तुम दोनों? उन्होंने बैठते ही दोनों से पूछा। निशा तरोताज़ा थी, जबकि जॉर्ज की आंखें शदीद नींद से भरी हुई थीं। इसकी यूनिवर्सिटी की छुट्टी थी, लेकिन नाश्ते के लिए सबका एक साथ होना ज़रूरी था। डाइनिंग हॉल में इस वक्त सूप की इश्तहाअंगेज़ खुशबू नथनों से टकरा रही थी। फाइन डैड, दोनों यकज़बान बोले। चलो पहले दुआ मांगते हैं। एक हाथ की मुट्ठी पर दूसरा हाथ जमाए वो सब आंखें बंद किए ज़ेरे लब कुछ मांग रहे थे और फिर आमीन की आवाज़ उभरी। नैनी के इशारे पर सोफ़ी ने आगे बढ़कर नाश्ता पेश करना शुरू किया। बड़ी ही नफासत और खामोशी के साथ खाना शुरू हुआ। जोसेफ ने इन दोनों से उनकी पढ़ाई का पूछा। कुछ पता है विलियम कहाँ गया है? जैसे ही नाश्ता ख़त्म हुआ मिस्टर जोसेफ हौले से बोले। चेहरा अभी भी स्पॉट था, जबकि निशा और जॉर्ज के दिल की धड़कन तेज़ हुई।
دونوں نے گھبرا کر ایک دوسرے کو دیکھا۔ نہیں پتا ڈیڈ، اس بار اس نے ابھی تک کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کی ہے۔ لہجے کو حد درجہ نارمل بنانے کی کوشش کی گئی، جبکہ مسٹر جوزف نے کچھ سمجھتے ہوئے سر اس بات میں ہلا دیا اور اگلے ہی پل وہ میز سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ ان کا ملازم جو بیگ تھامے کھڑا تھا تیزی سے آگے بڑھا، جبکہ نینی ابھی خاموش تھیں۔ وہ اب خدا حافظ کہتے خارجی دروازے کی جانب بڑھ رہے تھے، جبکہ ملازم پیچھے پیچھے تھا۔ پھر وہ اچانک رک گئے اور ان کے رکنے پر نیسا، جارج اور نینی تینوں کا سانس رک گیا تھا۔ تم لوگوں کی بات ہوئی اس سے؟ کچھ بتایا کب تک آ رہا ہے؟ اگلا سوال ابھرا۔ نیسا نے بس کندھے اچکانے پر اکتفا کیا۔ نہیں بات ہوئی، جارج نے بمشکل جواب دیا۔ مسٹر جوزف نے ایک بار پھر سے سر اس بات میں ہلایا اور جانے کے لیے پلٹے۔ پیچھے گہرا سناٹا چھایا تھا۔ وہ سب اپنا سانس روکے کھڑے تھے۔ انہیں شور نہیں پسند تھا اور باقی سب اپنے سانس چلنے تک کی آواز روک لیتے تھے۔ جب وہ لانچ عبور کر کے ڈائننگ روم تک پہنچے، بڑے سے گھنٹے کے نیچے رکھا ٹیلی فون زور سے چنگھاڑا۔ نیسا کی بے ساختہ چیخ ابھری، جسے اس نے منہ پر ہاتھ رکھتے دبایا، جبکہ باقی سب اپنی اپنی جگہ پر اچھل پڑے۔ ٹیلی فون بج رہا تھا اور مسٹر جوزف کے قدم ساکت ہوئے۔ کچھ پل وہ یوں ہی کھڑے رہے اور پھر پلٹ کر دیکھا۔ یہ ٹیلی فون نہیں بلکہ خطرے کی گھنٹی تھا، اور خطرہ ولیم سے جڑا تھا۔ مسٹر جوزف نے ایک گہرا سانس فضا میں خارج کیا، جبکہ جارج تیزی سے چنگھاڑتے فون کی جانب لپکا۔ آ گیا ولیم جوزف واپس۔ وہ اب جبڑے بھیجے کھڑے تھے۔ کچھ نہ کچھ غلط ہوا تھا، اور کیا غلط تھا وہ اب جارج فون رکھ کر ہی بتا سکتا تھا۔ نیل اور ولیم صبح کے اس پہر ایک ریسٹورانٹ میں بیٹھے تھے جہاں لوگ ناشتہ کرنے آتے تھے۔ گلاس وال کے قریب رکھے گول میز پر وہ دونوں آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ پورے ریسٹورانٹ میں ناشتے کی مہک پھیلی تھی۔ ولیم نے منہ ہاتھ دھوئے اور جیکٹ اتار کر ایک جانب کرسی سے لٹکا دی۔ وہ ابھی تک اس بھوری اونی اوور سائزڈ گول گلے والی شرٹ میں تھا جو اس نے اس دن پہلے فجر کے نکاح کے وقت پہن رکھی تھی۔ اس بھوری شرٹ میں اس کی رنگ نمایاں تھی۔ گھنے بالوں کو گیلے ہاتھوں سے پیچھے کی جانب سیٹ کیا گیا تھا، جبکہ شرٹ کے بازوؤں کو کوہنیوں سے ذرا نیچے تک فولڈ کر لیا۔ وہ کرسی سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا، جبکہ ویٹر اب ناشتہ میز پر لگا رہا تھا۔ گرم گرم سوپ اور کڈنی پائل کو دیکھ کر نیل کی رال ٹپکنے کے ساتھ ساتھ ولیم کی بھوک بھی جاگ اٹھی تھی۔ کڈنی پائی ایک روایتی اسکاٹش ڈش ہے جو گائے یا بھیڑ کے گردے، گوشت اور مختلف سبزیوں کے ساتھ تیار کی جاتی ہے۔ یہ پائی پیسٹری کی تہوں میں لپیٹی ہوتی ہے جو اسے کرنچی اور مزیدار بناتی ہے۔ یہ گرم اور تسخین بخش ہوتی ہے، اسی لیے زیادہ تر سردیوں میں کھائی جاتی ہے۔ پائی کی اٹھتی مہک نے اسے سیدھا ہو کر بیٹھنے پر مجبور کیا۔ اس سے کچھ فاصلے پر کونے والی میز پر دو لڑکیاں بیٹھی تھیں۔ ان کی نظریں ولیم اور نیل پر تھیں۔ یہ تو اسٹار لائٹ پروڈکشن کے مالک جوزف پیٹرسن کا بیٹا ہے نا؟ میں نے اسے ایک مرتبہ ان کے ساتھ دیکھا تھا۔ موضوع گفتگو اب ولیم تھا۔ جو بھی ہے، ہینڈسم ہے، دوسری لڑکی نے اسے دیکھتے فوراً کہا۔ وہ اب نیل کی کسی بات پر مسکرایا تھا۔ وہ اب پائی کی چھوٹی پیسٹری کو اٹھائے منہ تک لے جا رہا تھا اور اس کے بازو اور ان پر ابھری ہوئی ہلکی ہلکی نیلی نسیں نمایاں ہوئیں۔ ریجیکٹڈ، پہلی لڑکی فوراً بولی، جبکہ دوسری نے تعجب سے اسے دیکھا۔ تم اسے ریجیکٹ کر رہی ہو؟ اسے کوئی کیسے ریجیکٹ کر سکتا ہے؟ میں خود کو ریجیکٹ کر رہی ہوں، پہلی لڑکی استہزائیہ بولی، جبکہ دوسری نے ٹھنڈی آہ بھرتے ولیم سے نظریں ہٹا لیں۔ چلو جلدی ناشتہ کرو، آفس پہنچنا ہے۔ وہ دونوں اب مگن سی ناشتہ کر رہی تھیں، لیکن ولیم گفتگو کا موضوع ہی رہا۔ کبھی اس کے بارے میں تو کبھی مسٹر جوزف کے بارے میں کچھ کہا جاتا تھا، جبکہ کچھ فاصلے پر بیٹھا ولیم ان کی نظروں سے انجان نہیں تھا۔ ہاں، وہ ولیم جوزف تھا۔ اسے دیکھ کر لڑکیاں خود کو خود ہی ریجیکٹ کر لیتی تھیں۔
तो बताओ, तुम्हारा ये टूर कैसा रहा? नील ने सूप पीते हुए पूछा। ज़बरदस्त, कोई छम से तसव्वुर के पर्दे पर लहराया। और इस बार नया क्या किया? अगला सवाल उभरा। पेट भरते ही इसका दिमाग काम करना शुरू हो गया था। शादी। पुरसुकून से विलियम ने बम फोड़ा और नील को जोरदार अछोका लगा। इसने बेसाख्ता गर्दन पर हाथ रखा। बुरी तरह खांसते हुए इसने पानी उठाकर पिया, जबकि विलियम ने भवें सुकोड़ कर इसे देखा। क्या हो गया है? तुम्हें क्या हो गया है भाई? तुम ठीक हो? कैसी बहकी बहकी बातें कर रहे हो? इसे विलियम पर शुबा हुआ। इसकी जहली हालत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी। इस बार नील को अफसोस हुआ। तुमने पूछा, मैंने बता दिया। इसमें इतना रिएक्ट करने की क्या ज़रूरत है? वो संजीदा था और मज़े से सूप पी रहा था, जबकि नील की भूख अब उड़ चुकी थी। वो अब हैरत और परेशानी के मिले जुले तासुरात से इसे देख रहा था। किससे शादी की? वो अभी तक बेयकीन था। लड़की से ही की है। मैं स्ट्रेट हूँ, लड़कों में ज़रा भी दिलचस्पी नहीं है। सुकून से अगला जवाब दिया गया। अंधी थी क्या वो? नील ने सवाल किया था। ये तबसरा। विलियम ने घूर कर इसे देखा, जबकि वो गड़बड़ा गया। मेरा मतलब शादी, वो भी तुमसे? और तुमने कैसे कर ली? मैं नहीं मानता भाई। दोनों हाथ उठाकर ऐलान किया गया। विलियम ने सूप का प्याला रखा और फिर जैकेट उठाकर अंदरूनी जेब में से एक तहशुदा कागज़ निकाला और नील की जानिब बढ़ाया। नील ने इसे पकड़ा और खोल कर देखा। विलियम दोबारा सूप की जानिब मुतवज्जा हो चुका था। जैसे ही नील ने कागज़ खोला और सरसरी सी नज़र इस पर डाली, अगले ही पल वो शिद्दत जज्बात से चिल्लाता हुआ उठ खड़ा हुआ। वट्टा! इसने मुंह पर हाथ रखकर खुद को कुछ गलत कहने से रोका, जबकि विलियम इतना शदीद रद्द-ए-अमल की तवक्को नहीं कर रहा था। रेस्टोरेंट में बैठे काफ़ी लोगों ने ताज्जुब से नील को देखा, जो माजरत करता वापस बैठा। फिर इसकी जानिब झुककर सरगोशी नुमा अंदाज में बोला,